बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ और पंजाब हुकूमत का निगहबान प्रोग्राम तो खटाई में पड़ गया है। ऐसी ऐसी ड्रामाई स्टोरियाँ मिलने सुनने को मिल रही हैं कि अक्ल हैरान रह जाती है। ये निगहबान प्रोग्राम के शुरू करने से पहले पंजाब की वज़ीर आला ने कहा था कि ये लोगों के घरों तक पहुँचेगा और पहुँचा भी होगा, लेकिन चंद दिन पहले हमने समड़ियाल में देखा, जब लोगों को आटा मिल रहा था तो लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि इसमें तो 40% चोखर है, छान बुरा है इसके अंदर, इस तरह का आटा इंसानों को खिलाया जा रहा है। ये बात भी काबिल बर्दाश्त थी कि आप लोगों को आटा दे रहे हैं तो किसी मिल ने आपको नाकिस आटा दे दिया, ख़रीदार ने सरकारी मशीनरी ने गलत आटा ख़रीद लिया, ज़ाहिर है वज़ीर आला ऊपर नहीं बैठा होता तो ख़रीद लिया, आटा भी नाकस आ गया, वो चेंज हो सकता है। लेकिन आज जो ड्रामेबाजी हुई है गुजरात के अंदर वो नाकाबिले बयान है यार, जुल्म है यार, ड्रामेबाजी इतनी बड़ी। आप लोगों को, इंसानों को भेड़ बकरियां समझते हैं, आप उनकी इज्जत नफ्स की को इस कदर मजरू करते हैं कि आपका सर शर्म से झुकता ही नहीं है। आप इससे पहले देखें, हमने ये बात बार बार की कि यार आप लोगों को आटा दे रहे हैं तो खुदा के बंदो, तस्वीर के बगैर भी आटा देख रहो, वो खुदा भी तो देख रहा है ना कि उसकी खुदाई के साथ, उसकी मखलूक के साथ क्या हो रहा है। और अगर आपने तस्वीर बना ही ली है तो यार वो जो जिस तस्वीर बनाई है उसको, उस गरीब को, उस मज़लूम को जिसकी आपने इतनी तजलील कर ली है, वो थैला तो उसको दे दो ना यार। आज जो गुजरात में हुआ है, दो दो सरकारी मुलाजमीन हैं, जो एक सेक्रेटरी इतलात हैं मियाँ अकमल साहब, ये सेक्रेटरी इतलात हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून गुजरात के, और इनके साथ एक सुहेल भट्ट साहब हैं जो कंप्यूटर ऑपरेटर हैं सरकारी दफ्तर के अंदर, ज़िला कौंसल के अंदर। इन्होंने क्या ड्रामेबाजी की है आप देखेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे कि यार ये कौन सी मखलूक है जो अपने ही बहन भाइयों के साथ इस कदर जुल्म करने पर तुली हुई है, इस कदर गुंडागर्दी करने पर तुली हुई है कि उनकी इतनी तौहीन कर रही है कि उनके सर जो है वो शर्म से झुकते नहीं हैं। गुजरात की यूनियन कौंसिल नंबर 9 है, निगहबान प्रोग्राम के तहत ये गुंडे, ये सरकारी गुंडे, ये बदमाश, ये नून लीग का तर्जुमान है, सेक्रेटरी इतलात है मियाँ अकमल, इसको शर्म होनी चाहिए कि क्या ड्रामेबाजी कर रहे हैं। कि आप देखें कि एक जो सरकारी मुलाजम है कंप्यूटर ऑपरेटर सुहेल भट्ट, वो थैला लेके जाता है और वो किसी खाली घर के आगे खड़ा होता है और वो जो सेक्रेटरी इतलात साहब हैं वो उसकी तस्वीर बनाते हैं और बताते हैं, कभी किसी घर के बाहर थैला रख के तस्वीर बना रहे हैं, कभी किसी घर के बाहर रख के तस्वीरें बना रहे हैं, और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो थैले हैं, ये जो गरीबों का हक है, ये गरीबों तक पहुंच गया है। ये ऐसा नहीं हो रहा, ये थैले गायब हो रहे हैं, बेचे जा रहे हैं, अपने अजीज़ों को दिए जा रहे होंगे, लेकिन मुस्तहिक तक ये नहीं पहुंच रहे। ये ड्रामे पता नहीं कहाँ कहाँ पे उन्होंने किए होंगे। ये तो इस गली के अंदर, इस बाज़ार के अंदर सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था जिसने ये मनाजिर कैच कर लिए, क्योंकि कैमरा एक ऐसी चीज़ है जो झूठ नहीं बोलता। कैमरा जो देखता है वो हमारी तरह झूठा नहीं होता कि सुना कुछ, कहा कुछ, बात कुछ हुई, बताई कुछ। कंप्यूटर कैमरा जो देख लेता है वो वही दिखाता है। इस कैमरे के अंदर जो मनाजिर हैं आप देखें ज़रा कि ये दो लोग जा रहे हैं, एक बंदे ने हाथ में कैमरा पकड़ा हुआ है, दूसरे ने थैला पकड़ा हुआ है, ये काले रंग के गेट के सामने खड़े हो रहे हैं, ये सरकारी मुलाजम साहब, ये इन्होंने थैला रखा है और ये थैला रख के ये दूसरे साहब जो है इनकी तस्वीर बना रहे हैं। ये आपको समझ नहीं आएगी कि इसने हाथ में कैमरा पकड़ा हुआ है कि नहीं है। ज़रा हम आपको रिवर्स करके ये सारा सीन दिखाते हैं, ये दोबारा दूसरे कैमरे के अंदर से इसका एंगल देखें कि ये साहब दोबारा आ रहे हैं। आपको अब नज़र आ जाएगा वही सरकारी मुलाजम जिसने गुलाबी रंग के कपड़े पहने हुए हैं, शर्ट पहनी हुई है, उसने थैला पकड़ा हुआ है, और दूसरा जो उसके साथ वेस्ट कोट पहने हुए है जो सेक्रेटरी इतलात साहब हैं, उनके हाथ में ये कैमरा है। ये ड्रामेबाजी अब पाकिस्तान की आवाम के साथ, खुसूसन गुजरावाला की आवाम के साथ, गुजरावाला के अंदर जो आटा दिया जा रहा है, हमें गुजरात की तरफ से, गुजरात के जो डिप्टी कमिश्नर है सफदर विरक, उनकी तरफ से ये बयान आया है सामने। आज उन्होंने सर्वे भी किया है, मंडियों का सर्वे भी कर रहे हैं। आप उनका आउटपुट देख लें, ज़ीरो रिज़ल्ट, ज़ीरो। आप आपको आटा है वो नाकस मिल रहा है, घी है वो महंगा मिल रहा है, आपको सब्ज़ियां हैं वो महंगी मिल रही हैं, अशियाए खोरो नोश इनके कंट्रोल में नहीं है। ये रोज़ाना एक बंदा जो करोड़ों का कारोबार करता है, जिसका 40-50 लाख का
سامان آتا ہے آپ اس کو 5,000 10,000 جرمانہ کریں، اس کو کیا فرق پڑے گا؟ وہ تو 5 بوریوں میں سے 5,000 نکال لے گا، جس طرح کہ انہوں نے مہنگائی مچائی ہوئی ہے۔ ہم نے پہلے بھی گزارش کی تھی اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو گراں فروش ہیں جرمانے بند کریں حضور، جرمانے بند کریں، جیلوں میں بھیجیں، ان کو ڈرائیں۔ جب تک یہ جیلوں میں نہیں جائیں گے ان کو غریب کا احساس نہیں ہوگا۔ ان کی تصویریں چھپوائیں اخبارات کے اندر کہ یہ ظالم ہیں جو معاشرے کے اندر جنہوں نے مہنگائی پھیلائی ہوئی ہے۔ آپ آج پیاز کے آپ پیاز کے ریٹ دیکھیں، لوگوں نے اس کے اوپر میمز بنا دی ہیں کہ آئی ایم ایف کا قرضہ پیاز سے اتارا جا رہا ہے۔ یہی لوگ آپ کو معاف کرنا، مجھے میں بڑے تیز لفظ بول رہا ہوں، یہی لوگ آپ کو پھر پتہ چلے گا جی دوسرے عشرے میں تیسرے عشرے میں یہ پوری فیملی سمیت حرمین الشریفین گئے ہوئے ہیں، عمرہ کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ اور خدا کے بندے آپ کا حج بھی یہی ہے، آپ کا عمرہ بھی یہی ہے، اس کا کمپیریزن نہیں ہے۔ آپ کسی کی مدد کر کو تو دیکھیں، اللہ آپ کا حج بھی قبول کرے گا، اللہ آپ کے عمرے بھی قبول کرے گا، اللہ آپ کی نسلوں کو سنوار دے گا۔ آپ جس نسل کے لیے لوگوں کو، غریبوں کو گراں فروشی کر رہے ہیں، آپ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، آپ نے ایک معمولی سے پیاز کی قیمتیں آسمانوں کو پہنچا دی ہیں، آپ کو شرم ہونی چاہیے، ضلع انتظامیہ کو نوٹس لینا چاہیے۔ جہاں جہاں پڑا ہے پیاز ابھی آنے والا ہے، لیکن یہ جو سٹاک پڑا ہے اس کو باہر نکالیں، ایسا نہ ہو کہ یہ ایک نیا بحران پیدا کر دیں اس شہر کے اندر کہ لوگ پیاز کے لیے، اور پھر ہماری قوم بھی ایسی ہے کہ پیاز کے بغیر ہم جی بھی نہیں سکتے۔ پتہ نہیں کیا اس میں اتنا ضروری ہے کہ پیاز نہیں ڈالا تو ہماری ہنڈیاں ختم ہوگی۔ 2-4 دن ان کا بائیکاٹ ہی کر دیں، یہ خود ہی زمین پہ آ جائیں گے، ان کی چیزیں نہیں لیں گے۔ یہ کتنی دیر یہ جو ہے نا اس طرح کی آئٹم کو آپ کر سکتے ہیں۔ آپ ٹماٹر کا بائیکاٹ کریں، آپ فروٹ کا بائیکاٹ کر کے دیکھیں، یہ تو سٹاک ہی نہیں ہوگا، ان کو بیچنا پڑے گا، سختے داموں لانا پڑے گا۔ یہ بات جو آگے میں بات کر رہا تھا، یہاں پر جو اس وقت حالات ہیں ملک کے اندر، ایک طرف جو نگہبان پروگرام ہے اس کے اندر جو داؤ لگ رہا ہے، اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کھانے پینے کی اشیاء مہنگی ہیں، غیر معیاری اشیاء مارکیٹ میں موجود ہیں۔ آٹا ملتا ہے تو اس میں چھان برا ملتا ہے، آٹا، دال، چینی، گھی، سبزیاں، کوئی بھی تو چیز انسانوں کے رینج میں رکھیں یار۔ کہاں یہ کون سا مسلم معاشرہ ہے؟ یہ کیوں آپ اپنے دین کو بدنام کر رہے ہیں؟ جو باہر بیٹھا غیر مسلم ہے وہ ہنستا نہیں ہوگا کہ یار ہمارے ملک میں تہوار آتا ہے، ایسٹر آتا ہے، 25 دسمبر آتی ہے تو ہم چیزوں کے ریٹ گرا دیتے ہیں۔ یہ اسلام کے نام پہ بننے والا ملک، کلمہ طیبہ کے نام پہ بننے والا ملک کے اندر اس کا تاجر اس قدر بے ایمان ہے کہ وہ اپنے پیٹ کی خاطر ہر چیز تباہ کر دیتا ہے، وہ معیشت کو روک کے رکھ دیتا ہے، ذخیرہ اندوزی کی آڑ میں سارا بوجھ غریب پہ ڈالتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ وہ بڑا نیکی کا بہت بڑا کاروباری ہے۔ آپ جس اولاد کے لیے کر رہے ہیں، آپ یقین کر لیں ہمارے پاس ایسی 20 سٹوری ہیں کہ والدین کے مرنے کے بعد ابھی لاش گھر میں پڑی ہوتی ہے تو یہ اولاد لڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ خدا را اس ملک پر رمضان کے مہینے پر یہ رحمتوں والے پہلے عشرے پہ لوگوں پر رحم کریں تاکہ اللہ آپ کو رحم کرے، کیونکہ اس دنیا کی واحد حقیقت وہ ہے موت جس سے آپ نہیں بچ سکتے۔ اس کی بھی تیاری کر لے۔ یہ مال آپ کے ساتھ نہیں جانا، آپ کے ساتھ آپ کے اعمال جانے ہیں۔ وہ اعمال یہی ہیں کہ آپ اس دکھی انسانیت کی کم از کم اس ایک مہینے میں تو خدمت کر دیں کہ یہ بیچارے روزے دار، یہ بیچارے بے روزگار، ان کو ناقص اشیاء بھی مل رہی ہیں، ان کو مہنگی اشیاء بھی ملیں، مہنگی اشیاء بھی نایاب کریں گے تو آپ شاید اس دنیا سے بچ جائیں، لیکن کل خدا آپ کو نہیں چھوڑے۔